إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر ومن يطع الله ورسوله أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين معزز اور معقر دینی اور ملی بھائیوں بزرگوں نوجوان دوستوں اور ملت اسلامیہ کی عظیم ماں اور بہنوں وقتاً فوقتاً ایسے واقعات اور ایسے مواقع سامنے آتے رہتے ہیں جو ایک مومن کے لیے بہت ہی افسوسناک اور بہت ہی تکلیف دہ ہوتے ہیں جن میں کوئی شیطان کوئی دجال کوئی ملعون اور مردود اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے ویسے تو ہمیں اور آپ کو سبھی کو معلوم ہے کہ گستاخی کی یہ تاریخ بہت قدیم اور پرانی ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب تک مدینہ میں تھے 13 سالوں تک
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की जाती रही, दिनों रात आपको गालियां दी जाती रही। उम्मे जमील जो अबू लहब की बीवी थी, वो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को मजम्मम मजम्मम कहकर दिनों रात पूछती थी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सहाबा इकराम से फरमाते थे कि सहाबा, तुम लोग देख रहे हो कि अल्लाह ताला ने मुझे इस खातून की बदज़बानी और इसकी बदगोई और बदकलामी से अल्लाह ने कैसे महफूज रखा है। मेरा नाम है मोहम्मद और ये गालियां दे रही है मजम्मम को। मैं तो मोहम्मद हूं। मोहम्मद का माना यह है जिसकी तारीफ की हुई है, जिसकी तारीफ की गई है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का जो मकाम और मर्तबा है, और जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का अल्लाह के यहां दर्जा है, वो कायनात में सबसे अजीम है। और अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही है कि अल्लाह के बाद जिस शख्सियत का सबसे ज्यादा जिक्र होता है और तस्करा होता है, वो अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की जाते गिरामी है। अल्लाह ताला ने फरमाया, व रफअना लका ज़िक्र, हमने आपके जिक्र को बहुत ऊंचा कर दिया। आज का टेक्नोलॉजी, आज की ये नई नई इजादात और आज का ये साइंस कहता है कि दिन और रात का कोई ऐसा लम्हा और कोई ऐसा सेकंड नहीं है जिसमें मोहम्मद सल्लम की आवाज और मोहम्मद सल्लम के नाम को बुलंद न किया जाता हो। यह अज़ान का सिस्टम और यह अज़ान की तरतीब किसी मजहब में यह निजाम नहीं पाया जाता है। और 24 घंटा दुनिया में कहीं ना कहीं किसी ना किसी गोशे में अजान के कलिमात बुलंद होते रहते हैं। अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के मकाम को बहुत ऊंचा कर दिया, इतना ऊंचा कर दिया कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की तरफ थूकने वाला, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर एतराज करने वाला, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी करने वाला, उसको आप ऐसे ही समझिए कि कोई आसमान की तरफ थूकता है तो उसकी वो धूप उसके चेहरे पे गिरती है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की शान में ना कोई कमी आती है, ना आपका कद्र घटता है, ना आपके दर्जे में कोई नक्श आती है। और ऐसे मलोर और मजदूर को इस जरिए से अल्लाह तबारक ताला जहन्नम वसीत करता जाता है। और अहले ईमान की गैरत को परख करके और अहले ईमान को अपने हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम से कितना लगाव है, उस जज्बा को देख करके अल्लाह तबारक ताला उन्हें सवाब का मस्तहिक करार देता है। तो यह तारीख बहुत पुरानी है। काबा मक्का से हिजरत करके जब मदीना आ गए तो काबा बिन अशरफ यहूदी, जिसका काम ही यही था और जिसकी पहचान ही इसी से है, बहुत बड़ा अदीब था और बहुत बड़ा शायर था। दिन रात अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की शान में, सहाबा इकराम की शान में और उम्मतुल मोमिनीन की शान में जो है बदकलामी करता और ऐसे अशआर पढ़ता जिससे आपकी हुज्जत हो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम हसन इब्ने साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो शायर रसूल हैं, शायर इस्लाम है, उनसे कहते थे, हस्सा इसका मुंहतोड़ जवाब दो, तुम्हारे साथ अल्लाह की मदद है और तुम्हारे साथ तो जिब्रील है। हस्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बड़ी फसाहत और बलागत के साथ
और बड़ा मेयारी शेर कहकर के अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हम्द व सना और आपकी तारीफ और तौसीफ बयान करते और उसके बदकलामी का मुंह तोड़ जवाब दिया करते थे। अब्दुल्ला बिन उबै रासूल मुनाफिकी, वो तो यहूदी था, ये तो मुसलमान था, अपने आप को मुसलमान कहता था। मुनाफिकीन का सरदार मदीना में बैठ करके अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को गालियां देता और उस वक्त से लेकर कोई जमाना ऐसा नहीं है, कोई ऐसा साल नहीं होगा जिसमें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी न की जाती रही हो। लेकिन मेरे भाइयों, इससे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की शान पर और आपके मकाम पर कोई हर्फ नहीं आता है। मैं इस मौके पर आपसे यह गुजारिश करना चाहता हूं कि हमारी एक मोमिन की हैसियत से जहां यह जिम्मेदारी बनती है कि हम ऐसे मौके पर जो इस तरह की शरारतें की जाती हैं उनको किस तरीके से हो सकता है कानूनी दायरे में रह करके उस पर रोक लगाने की कोशिश करें, जज्बात में ना आए। अल्लाह ताला आपकी गैरत को देखना चाहता है। आप किसी को क्या रोक पाओगे कि किसी तरह की शरारत से उठ जाए? अल्लाह ताला चाहता है कि आपकी गैरत सामने आए और आपका जज्बा सामने आए ताकि अल्लाह ताला आपको सवाब देकर के आपको कामयाब करे। तो कभी भी कोई भी कदम जो उठाया जाएगा वो कोई ऐसा कदम नहीं उठाया जाएगा जो हमारी उम्मत के, उम्मत मोहम्मदिया के, हमारे दीन के, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के जो है क्या नाम है खिलाफ हो और आपकी मसलहत के खिलाफ हो। हमेशा मोमिन जो है बड़ा अमन अमान वाला होता है, बड़ा अमन शांति वाला होता है, हमेशा फसाद से दूर होता है, हमेशा बेचैनी और इख्तलाफ का माहौल पैदा करने से दूर रहता है। लेकिन हमें और आपको इस मौके पर यह जायजा भी लेना चाहिए मेरे भाइयों कि ऐसे शैतान और मलऊन और मर्दूद जो गुस्ताखियां नबी अलैहिस्सलाम की शान में करते हैं, हम मोमिन होने की हैसियत से कहीं हमसे तो कोई गुस्ताखी नहीं हो रही, हम तो उनको नहीं रोक सकते, लेकिन हम अपने आप को तो रोक सकते। अगर हम अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी करते हो तो यह तो बहुत अजीब और गरीब बात है। दूसरों पर एतराज करने वाले अपने अमल का जायजा लें कि वो नबी अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी पर मुस्तमिल कोई कदम तो नहीं उठाते। इसलिए आज के इस खुतबा में मुख्तसर तौर से बताना चाहता हूं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से हमारे ऊपर क्या हुकूक आयद होते हैं। जो हुकूक आयद होते हैं उन हुकूक को ना अदा करना ये गुस्ताखी है, उन हुकूक को ना अदा करना ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन, ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की तहकीर है। और एक मुसलमान इस्लाम का कलमा बुलंद करते हुए और कलमे शहादत का इकरार करते हुए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी करे ये बहुत ज्यादा अफसोसनाक है। उनका तो आप पर ईमान नहीं है, उन्होंने कब नबी अलैहिस्सलाम को नबी माना है, उन्होंने कब कुरान को अल्लाह की किताब माना है, उन्होंने कब अल्लाह को अल्लाह माना है। तो वो तो गुस्ताखी करेंगे ही करेंगे, मगर हम अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को नबी मानकर रसूल मानकर हम अगर गुस्ताखी करें तो मेरे भाइयों ये काबिले इस्लाह है और काबिले तवज्जो है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से जो उलमाए किराम ने हुकूक बयान किए हैं उनमें सबसे पहला हक जो है और उसे पहले मैं बता दूं कि नबी अलैहिस्सलाम के जो हुकूक है ये दुनिया का सबसे बड़ा हक है जो किसी के ऊपर वाजिब होता है। मेरे ऊपर बहुत सारे हुकूक हैं, मेरी माँ के हुकूक, मेरी बीवी के हुकूक, मेरे बच्चों के हुकूक, मेरे पड़ोसियों के हुकूक, रिश्तेदारों के हुकूक, वालिद के हुकूक, हमारे बिरादराने वतन के हुकूक, जानवरों के हुकूक, हर चीज के हुकूक, ये जितने भी हुकूक हैं इनमें सबसे बड़ा जो हक हमारे ऊपर आयद होता है
وہ اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, کیونکہ آپ کا جو ہمارے اوپر احسان ہے اور آپ کا جو ہمارے لیے آپ نے عمل کیا ہے اور جو خدمت اللہ کے نبی علیہ السلام نے انجام دی ہے, اللہ کے دین کی رہنمائی اور اس کو ہمارے سامنے واضح کرنا, اس سے بڑی چیز دنیا میں ہم کو نہ آج تک ملی ہے اور نہ قیامت تک ملے گی. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حق ہے وہ سب سے بڑا حق ہے, حتیٰ کہ آپ کی ماں سے بھی بڑا حق, آپ کے باپ سے بھی بڑا حق, آپ کے استاد سے بھی بڑا حق, ایک عالم سے بھی بڑا حق, ہر ایک سے بڑا حق ہے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. ان حقوق کو پہچانے اور ان حقوق کو جانے اور ان حقوق کے تعلق سے جو ہم اور آپ میرے بھائیوں سنجیدہ ہوں, یہ وہاں پر حق ہمارے اوپر عائد ہو جاتا ہے جہاں ہم کہتے ہیں اشہد لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, گواہی دیتے ہیں, وہاں ہمارے اوپر یہ حقوق عائد ہو جاتے ہیں. سب سے پہلا حق اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے کہ آپ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر بالکل سچا اور پکا ایمان لاؤ, ایسا ایمان لاؤ کہ جس میں کوئی شک نہ ہو, ایسا ایمان لاؤ کہ جس میں کوئی تردد نہ ہو, ایسا ایمان لاؤ کہ جس میں کوئی کمزوری نہ ہو. اور وہ ایمان لاؤ جو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لائے تھے. آج میرے بھائیوں بہت سارے مسائل میں تو ہمارے بھائی ہی کنفیوز ہو جاتے ہیں, بہت سارے مسائل میں تو ہمارے بھائی ہی کنفیوز ہو جاتے ہیں, کوئی ان سے کچھ کوئی بات کہے تو وہی کنفیوز ہو جاتے ہیں. پہلے ایمان پکا اور پختہ لاؤ. جب صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا, مکہ والوں نے نبی علیہ السلام اسراء معراج کے واقعے سے واپس آئے, اس سفر سے واپس آئے تو مکہ والوں نے تو بہت خوشی کا اظہار کیا. کیوں خوشی کا اظہار کیا؟ کہ آج ابو بکر صدیق کو بہکانے کا بہت اچھا موقع لگا ہے, بہت اچھی چیز ہمارے ہاتھ آ گئی ہے. کیا؟ چلو ابو بکر کہتے ہیں کہ دیکھو تمہارے ساتھی نے اب حد کر دی. اب تک کہتا تھا کہ آسمان سے وحی آتی ہے اور اللہ رب العزت ہے اور فلا ہے فلا ہے, یہ سب کہتا تھا. اب تو کہہ رہا ہے کہ رات میں میں بیت المقدس گیا تھا اور بیت المقدس سے میں ساتویں آسمان کے اوپر گیا, اور یہ تفصیلات ہیں. یہ اس صدیق تو یہ بتا, تو ہمارے بیچ میں رہتا ہے, ہم لوگ جاتے ہیں شام, تجارتی قافلہ ہمارا جاتا ہے, تجھ کو معلوم ہے کہ شام جانے کے لیے کتنا ٹائم لگتا ہے؟ مہینوں لگ جاتے ہیں شام پہنچنے کے لیے, اور رات بھی گیا ساتویں آسمان کے اوپر واپس آیا, ابھی بھی تو اس کی تصدیق کرے گا. یہ ایمان رکھو. تو اگر صدیق نے کیا کہا تھا میرے بھائیوں؟ کہا تھا اگر دنیا کے کسی انسان نے بات کہی ہے تو سب سے بڑا جھوٹا اور کذاب ہے, لیکن اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے بات یہ بات کہی ہے تو بالکل صحیح اور درست. یہ ایمان ہونا چاہیے. کہا میں اس کو کیوں کیسے جھٹلا دوں؟ ارے میں تو اس سے بڑی چیز کی تصدیق کرتا ہوں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس صبح و شام وحی آتی ہے آسمان سے. ایمان لاؤ, بہت مضبوط بنو ایمان میں, یقین پیدا کرو اپنے اندر, اور کیسے بھی حالات آ جائیں میرے بھائیوں وہاں پر آپ کا ایمان ٹگمگانا نہیں چاہیے. اور دوسرا حق جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہمارے اوپر ہے کہ ہم اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت اور آپ کا احترام, آپ کی توقیر آپ کی زندگی میں بھی تھی اور آپ کے مرنے کے بعد بھی ہے. زندگی میں تو ہم نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا نہیں, لیکن آپ کی موت کی حالت ہم نے اس کو دیکھا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی موت کی حالت چل رہی ہے, آپ برزخی زندگی میں ہیں, دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں, آپ کیسے ہم عزت کریں؟ اللہ تعالیٰ نے سورہ حجرات میں بہت پیاری باتیں بتائی ہیں کیسے عزت کیا گیا. الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اللہ رسول کے آگے مت بڑھو. بڑھتے ہو تو بڑھتے ہو تو آپ دوسرے کی شان میں گستاخی کر رہے ہو. یا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. اپنی آواز کو نبی سمجھا کر بلند مت کرو. حدیثیں پڑھی جاتی ہیں, صاحب اپنا تجربہ بتا رہے ہیں, حدیثیں پڑھی جاتی ہیں, اپنی خواہش اور اپنی چاہت بتا رہے ہیں.
हदीसों के मुकाबले में कोई ख्वाहिश, कोई चाहत, कोई तजर्बा नहीं चलता है। अल्लाह के नबी से उनकी हदीस आ गई, मामला खत्म हो गया। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये लोगों, जैसे तुम आपस में किसी को बुलाते हो ऐसे नबी अलैहिस्सलाम का नाम ना लो, मोहम्मद मत कहो, अल्लाह के हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज्जत से नाम लो, एहतराम से नाम लो। तो आपकी इज्जत और तौकीर हमारे पर जरूरी है। فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ। और तीसरा हक है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जो शरीयत लेकर आए, जो निजाम लेकर आए, जो ज़ाब्ता लेकर के आए, उसको तस्लीम करें, उसको माने, उसको माने। मेरे भाई, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जो दीन लेकर के आए हैं, वो चाहे इबादात का मामला हो, चाहे अकाइद का मामला हो, चाहे अखलाकियात का मामला हो, चाहे मामलात का मामला हो, हर चीज में उस शरीयत को माने। अगर आप मानते हो तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की इज्जत करते हो, तौहीन करते हो, और नहीं मानते हो तो आप नबी सल्लम की तौहीन करते हो। मेरे भाई, आपके अब्बा आपको कुछ कहें, बेटा ऐसा करो, अब्बा की एक बात ना मारो लेकिन नारा खुद लगाओ, अब्बा से मोहब्बत करता हूं, अब्बा से मोहब्बत करता हूं, अब्बा मानेंगे कि तुम मोहब्बत करते हैं। आप अब्बा से मोहब्बत करते हो, आप अब्बा की तालीम करते हो, मोहल्ले और पूरे माशरे में कहते घूमेंगे कि मेरा बेटा मेरी इज्जत नहीं करता। क्यों नहीं करता? उनकी बातों को नहीं मानता। तो अगर बात मानते हो तो आप इज्जत करते हो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की, नहीं मानते हो तो नहीं इज्जत करते हो। मुसलमानों की बात मानने का आलम यह है कि तौहीद क्या ना कोई अता पता, और ये धरना देने जा रहे हैं, ये जो है मुजाहरा करने जा रहे हैं, ये मेमोरेंडम देने जा रहे हैं, और हाल ये है कि फजर की नमाज नहीं पढ़े। क्या होने वाला है इससे, क्या होने वाला है इससे? आपको मोहब्बत है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से, अगर मोहब्बत होती तो आप फजर की नमाज नहीं छोड़ते, अगर मोहब्बत होती तो आप तौहीदों की तौहीद की धज्जियां नहीं उड़ाते, अगर मोहब्बत होती तो ऐसे नमाज छोड़कर के धरने देने से कुछ होने वाला है? मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज्जत की मदद के बगैर कुछ नहीं होने वाला है, और रब्बुल इज्जत की मदद उसी वक्त हासिल होगी। शर्त है, वला तहिनु वला तहजनु व अंतुम अलऊना इन कुंतुम मुमिनीन। अल्लाह की मदद हासिल होगी और आप सरबंद रहोगे, आप गालिब रहोगे। शर्त है कि ईमान वाले बनो। मेरे भाइयों, जिसके ईमान के बारे में, जिसके दीन के बारे में ही खतरा है, जिसके बारे में कहा जाता है, हम बयान करते हैं कि बेनमाजी, नमाजों को छोड़ने वाला, ये कुफरिया काम है, ऐसा आदमी काफिर हो जाता है। जिसके कुफर और इस्लाम की जो है खतरे का मामला हो गया है, ये नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की बात करता है, नहीं हो सकता मेरे भाइयों। अरे अल्लाह के बंदो, चौथा हक यह है कि हम अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से हम मोहब्बत करें दुनिया की सारी चीजों से। ला युमिनु अहदुकुम, कोई आदमी उस वक्त मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं उससे उसके करीब, उसके नजदीक, उसके माँ से, उसके बाप से, उसके तमाम चीजों से ज्यादा महबूब ना हो जाऊं। अल्लाह के अल्लाह ताला ने फरमाया, नबी हो औला बिल मोमिनीना मिन अनफुसिहिम, नबी मोमिनों से ज्यादा करीब है उनकी जानों से भी ज्यादा। हमारी जान से कीमती अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अगर बात आ जाए कि आपको जान कुर्बान करनी पड़ेगी नबी अलैहिस्सलाम की इज्जत और नामूस की हिफाजत के लिए, आप बिना झिझक तैयार हो जाइए। इसको कहा जाता है कि नबी अलैहिस्सलाम से अपनी जान से अगर मोहब्बत करते हैं। वक्त ही है अल्लाह रहमतुल्लाह ने अपनी औसत में रवायत का एक वाकया कि अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास एक आदमी आए और नबी सल्लम के पास आए, अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा आए, कहती है नबी सल्लम से सवाल किया कि नबी सल्लम, आप तो यहां दुनिया में हैं, मैं आपको अपनी जान से ज्यादा, अपने बच्चों से ज्यादा, अपनी बीवी से ज्यादा महबूब समझता हूं, घर पर रहता हूं तो कभी आपकी याद आती है, कि दिल कहता है आपको देखूं तो आपको देख लेता हूं, लेकिन फिर आपकी मौत को याद करता हूं तो मैं सोचता हूं कि आप जब मर जाओगे और जन्नत में तो आपका बहुत ऊंचा दर्जा होगा, तब वहां क्या होगा, वहां कैसे देखूंगा किसको, वहां कैसे, हर देख लेता हूं लेकिन मरने के बाद क्या होगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम खामोश रहे। फिर आयत नाज़िल हुई, वमन युति अल्लाह व रसूल फौलाइका मअल्लज़ीना
انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللہ رسول کی بات مان لو بس کام ہو گیا آپ کا. اللہ رسول کی بات مان لو کام ہو گیا. آپ نبیوں کے ساتھ رہو گے, آپ صدیقین کے ساتھ رہو گے, آپ شہداء کے ساتھ رہو گے, آپ صالحین کے ساتھ رہو گے. اور کتنے اچھے یہ پیارے ساتھی ہیں میرے بھائی. اللہ کے نبی علیہ السلام کی ایک سنت, ایک حق یہی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام پر بکثرت درود و سلام پڑھیں. صبح سے جائزہ لیجئے, آج جمعہ کا دن ہے اور جمعہ کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے کی خاص اہمیت ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا کہ سب سے بہترین دن جو ہے وہ جمعہ کا دن ہے, تو لوگوں مجھ پر خوب زیادہ درود و سلام بھیجے جمعہ کے دن. ہر آدمی سوچے آج میں نے صبح سے کتنی بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجا. سوچئے, پھر گریبان میں جھانک کر دیکھیے کہ توحید تعظیم کا توقیر کا دعویٰ کہاں تک سچا ہے. کتنی بار ہم نے درود و سلام بھیجے اور کتنا وقت ہم نے صبح سے سوشل میڈیا پر اور کتنے لب اور بےحودہ چیزوں میں اپنے آپ کو ہم نے مشغول کیا, یہ بھی آپ سوچئے. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بکثرت درود و سلام بھیجیے. اللہ کے نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا قیامت کے دن آپ سے سب سے زیادہ قریب کون ہوگا, تو آپ نے فرمایا جو مجھ پر خوب سارے درود و سلام بھیجے گا وہ مجھ سے سب سے قریب ہوگا. اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ رب العزت ہمیں اور آپ کو اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے اوپر حقوق عائد ہوتے ہیں ان کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ ونفعني وإياكم بالآيات ولي الحكمة الجواب الكريم ملك الرؤوف الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللہ کے بندو بارش کی بہت کمی ہے, توبہ استغفار کرو, رب العالمین سے دعا کرو. اللہم عرفنا, اللہم عرفنا, اللہم عرفنا, اللہم انزل علینا الغیث ولا تجعلنا من القانتین. اللہم انزل علینا الغیث ولا تجعلنا من القانتین. اللہم انزل علینا الغیث ولا تجعلنا من القانتین. اللہم لا تحرقنا بذنوبنا یا رب العالمین. اللہم عرفنا غیثا مغیثا حنیا مریا مریعا نافعا غیر ضار آجلا غیر آجل. اللہم اسقنا سقیا رحمت اللہ سقیا عذاب. اللہم اسقنا سقیا رحمت اللہ سقیا عذاب. اللہم انزل علینا الغیث ولا تجعلنا من القانتین. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه الغفور الرحیم. الحمد للہ رب العالمین.